बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिहा पढ़ने की क्या फजीलत है, कौन कौन से फ़ायदे हैं और सूरह फातिहा का वजीफ़ा किस तरह से किया जा सकता है। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जब कोई सूरह फातिहा के आखिर में आमीन कहता है तो उसी वक्त फरिश्ते आसमान पर भी आमीन कहते हैं। अगर उस शख्स की आमीन फरिश्तों की आमीन के साथ मिल जाती है तो उसके अगले पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि सूरह फातिहा कुरान पाक की सबसे पहली सूरत है। ये सूरह मुबारक मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। उस मुबारक सूरत की सिर्फ 7 आयतें हैं। आसमान भी 7 हैं, ज़मीन भी 7 हैं और हफ्ते के अंदर दिन भी 7 हैं। खाना काबा के चक्कर भी 7 हैं, यानी जो तवाफ करते हैं वो भी 7 हैं। प्यारे दोस्तों, सूरह फातिहा के बहुत सारे नाम हैं। मसलन उस सूरह मुबारक को फातिहातुल किताब भी कहा जाता है। इस सूरह को उम्मुल कुरान भी कहा जाता है, यानी कुरान की माँ। इस सूरह मुबारक को सूरतुल कर्ज़ भी कहा जाता है, सूरह वाक़िया भी कहा जाता है, सूरह काफिया भी कहा जाता है। और सूरह काफिया इसलिए कहते हैं कि दूसरी सूरतों के बदले में ये काफ़ी हो जाती है। प्यारे दोस्तों, जो शख्स भी 3 दिन तक इस सूरह मुबारक को पढ़ लेता है, यानी जिस घर में 3 दिन तक ये सूरह पढ़ी जाती है, तो उस शख्स के पास और उस घर में इतना रिस्क आता है और इतना माल और दौलत आता है कि सब घर वाले हैरान हो जाते हैं, सब रिश्तेदार हैरान हो जाते हैं और इतना रिस्क मिलता है कि सब देखने वाले हैरान हो जाते हैं। जिस तरह कुरान मजीद में सूरह फातिहा का नंबर पहला है तो उसको पढ़ने वाला इंसान का माल और दौलत में भी पहला नंबर लग जाता है। प्यारे दोस्तों, इस वजीफे को मुलाहिजा फरमा लीजिए और समझ लीजिए कि आपने इस वजीफे को किस तरीके से पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है। नहायत ही मुजरब वजीफा है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस वजीफे को पढ़ने से आपको बेहद फ़ायदा हासिल होगा। ऐसी बरकतें और इसका नज़ूल होगा कि ज़िंदगी भर कभी कोई रिस्क की तंगी और परेशानी ना होगी और ना ही घर में कोई बीमारी आएगी। हर तरह की मुश्किलात आसान हो जाएंगी। और जान लीजिए कि सूरह फातिहा के इस अमल से बहुत से लोगों की ज़िंदगियां बदल चुकी हैं। कई लोगों की दुआएं कबूल हुई हैं और कई लोगों के मसाइल हल हुए हैं। जिस भी नियत के साथ इस सूरह मुबारक को पढ़ेंगे या जो भी इरादा रखकर इस सूरत को पढ़ेंगे, इंशाअल्लाह ताला 3 दिन मुकम्मल होने से पहले ही आप अपने मकसद में कामयाबी हासिल कर लेंगे। अगर कोई मकरूज़ है तो उसका कर्ज अदा करने का कोई ना कोई अच्छा बंदोबस्त हो जाएगा और उसका वो तमाम कर्जा इंशाअल्लाह ताला 3 दिन के अंदर उतर जाएगा। अल्लाह की गैबी मदद हासिल हो जाएगी और इंशाअल्लाह मसला हल हो जाएगा। अगर कोई शख्स सूरह फातिहा के वजीफे को शादी की नीयत से पढ़े तो इंशाअल्लाह हर तरह की रुकावटें और बंदिश ख़त्म हो जाती हैं। इस सूरत के अंदर बहुत ज़्यादा तासीर है, इसमें बेपनाह ताकत है। सूरह फातिहा के अमल के ज़रिए से आप दुनिया का हर काम कर सकते हैं और जो भी इस अमल को कर लेता है वो दुनिया में भी इज्जत पाता है और आखिरत में भी इज्जत हासिल कर लेता है। इस अमल की बरकत से लोग उसकी इज्जत करते हैं और उसे शोहरत मिलती है, लोग उस पर भरोसा रखते हैं और रिश्तेदार उसके आगे पीछे होते हैं। लिहाजा इस सूरह मुबारक के यानी सूरह फातिहा को सूरह शाफिया भी कहा जाता है। और शाफिया इसलिए कहते हैं कि एक सहाबी ने देखा कि एक शख्स मिर्गी के दौरे में मुब्तला है। उसने उस शख्स के कान में ये सूरह मुबारक पढ़ी तो उसको फ़ौरन आराम आ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया और सारा वाक़या बयान किया गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये सूरह शाफिया है और हर मर्ज़ की दवा है। कोई रूहानी बीमारी हो या कोई जिस्मानी बीमारी हो, तमाम बीमारियों का इलाज है और इंसान की तमाम परेशानियों का इलाज इस सूरह मुबारक में मौजूद है। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि इस सूरत को सूरतुल सलात भी कहा जाता है, यानी कि हर नमाज के अंदर हम इस सूरत मुबारक को लाजमी पढ़ते हैं और अगर सूरह फातिहा ना पढ़ी जाए तो नमाज नहीं होती। दोस्तों, इस सूरत को सूरतुल सवाल भी कहा जाता है, इसलिए कि इस सूरत मुबारक में बंदा अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ मांगता है और उसमें दुआ मांगने का तरीका भी बताया गया है। प्यारे दोस्तों, इस सूरह मुबारक को पढ़ने से दरअसल हम इस बात का एतराफ़ करते हैं कि तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं, तमाम हम्द अल्लाह ताला की हैं। फिर इसके बाद इंसान अपनी बंदगी और मोहताजी का जिक्र करता है और फिर उसके बाद शुक्र भी है। यानी इस सूरत में सब कुछ है और इस सूरत में
بندوں کو اپنے رب اللہ تعالیٰ سے مانگنے اور دعا کرنے کا طریقہ سکھایا گیا ہے، لہذا جو بھی اس سورہ مبارک کو پڑھتا ہے تو اس کی ہر دعا مقبول ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے جو بھی مانگتا ہے اس کو فوراً عطا کر دیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، جان لیجئے کہ اس سورہ مبارک کے اندر 7 آیات ہیں، 27 الفاظ ہیں، 140 حروف ہیں، اور یہ ایسی مبارک صورت ہے کہ جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے اور جتنی بھی برکتیں بیان کی جائیں کم ہی ہوں گی۔ پیارے دوستوں، اس سورہ مبارک کا 3 دن کا وظیفہ کرنے کے لیے آپ کوئی سا بھی ایک وقت مقرر کر لیں، چاہے تو فجر کی نماز کے بعد یا پھر ظہر، عصر، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد کا وقت مقرر کر لیں، جو بھی آپ کو سہولت ہو اسی وقت کو مقرر کر لیں، اور پھر 3 دن بلا ناغہ آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ شروع اور آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود شریف پڑھنا ہے، لیکن یہ جان لیجئے کہ سورہ فاتحہ کے اس خاص عمل کے لیے صرف درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے، اور کوئی دوسرا درود آپ نہیں پڑھ سکتے۔ اس وظیفے کے لیے دوسری اہم بات یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آخری میم کو سورہ فاتحہ کے الحمد کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ جب پڑھیں گے تو بڑی سے بڑی بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے، بڑی سے بڑی حاجت پوری ہو جاتی ہے، بڑی سے بڑی مشکل آسان ہو جاتی ہے۔ جتنا رزق مانگو گے اللہ رب العزت اس سے بھی زیادہ اپنے بندے کو رزق عطا فرماتے ہیں۔ 3 دن کا یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جو انسان کی 7 نسلوں کو آباد کر دیتا ہے۔ اس عمل کی طاقت سے آپ کو بے پناہ رزق ملنا تو شروع ہو ہی جائے گا، لیکن اس عمل کی اتنی تاثیر اور طاقت ہے کہ آپ کے ارد گرد کے رہنے والے اور آپ سے ملنے والے، جو آپ کے دوست احباب ہیں اور جو آپ کے رشتہ دار ہیں اور آپ کے ہمسائیوں کو بھی اس عمل کی برکتیں نصیب ہو جاتی ہیں۔ اس عمل کا فائدہ ان سب لوگوں کو پہنچتا ہے اور ان کی مشکلیں بھی آسان ہو جاتی ہیں۔ تو پیارے دوستوں، اس عمل کی برکت سے اگر آپ اپنے لیے دعا کریں گے وہ بھی قبول ہوگی، اور اگر کسی دوسرے کے لیے دعا کریں گے تو وہ بھی لازمی قبول ہوگی۔ انشاءاللہ یہ بھی جان لیجئے کہ اس عمل کے اول آخر میں آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو الحمد کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ نے اس کو یوں پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، اور اس سورہ مبارک کو بسم اللہ کے ساتھ 140 مرتبہ پڑھنا ہے، کیونکہ اس سورہ مبارک کے 140 حروف ہیں، اور سورہ فاتحہ کے حروف کی تعداد میں اپنے بسم اللہ کے ساتھ ملا کر سورہ فاتحہ کو پورے 3 دن تک بلا گانا پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ وقت بھی ایک ہی ہو اور جگہ بھی ایک ہی ہو، جہاں پر بیٹھ کر یہ عمل کریں گے جائے نماز بھی ایک ہی ہو، اور ایک پانی کی بوتل اپنے پاس رکھنی ہے۔ اس پانی پر پہلے، دوسرے اور تیسرے دن دم کریں۔ گھر میں کوئی بھی شخص بیمار ہو اس کو وہ پانی پلائیں گے تو اس کو شفا حاصل ہوگی۔ گھر میں کھانوں میں بھی اس پانی کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ اس پانی کو باہر کسی کو مت پلائیں، کیونکہ اس کے اثرات بھی آپ کی طرف آئیں گے اور پھر ان کا دفاع بھی آپ کو ہی کرنا پڑے گا۔ لیکن اگر گھر والوں کے علاوہ آپ کسی کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے علیحدہ سے عمل کریں اور پانی پر دم کر کے اسے دے دیں۔ جب یہ عمل کریں اور سورہ فاتحہ کو 140 مرتبہ پڑھیں گے تو ہر بار سورہ فاتحہ کے ساتھ بسم اللہ ملا کر پڑھنی ہے، اور سورہ فاتحہ کے بعد ہر بار آمین بھی کہنا ہے۔ عمل مکمل کر کے سجدے کی حالت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے 7 مرتبہ اپنی حاجت بیان کریں۔ جس حاجت کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں خوب خشوع و خضوع سے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں۔ جس بھی مقصد اور جس بھی حاجت کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہو، دعا اس طرح مانگے کہ مختلف الفاظ کے ساتھ دعا کریں، اور اپنی حاجت کا نام 7 مرتبہ ضرور لیں۔ تو انشاءاللہ 3 دن تک یہ عمل کریں گے تو آپ کی ہر مشکل آسان اور ہر حاجت پوری ہوگی۔ جسم کا درد ہو یا بخار، کالا یرکان ہو یا فالج کا مرض، زکام، لیکوریا، الگرز، ہر چھوٹے سے چھوٹے مرض سے لے کر بڑے سے بڑے مرض تک جو بھی ہو، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے وہ مرض دور ہو جائے گا۔ اس عمل کے نتائج عجیب اور ناقابل یقین ہیں۔ بس یوں سمجھ لیں کہ جس نے بھی یہ عمل کیا اس کو کامیابی حاصل ہوئی۔
پیارے دوستو، عمل ایک مرتبہ پھر ملاحظہ کریں۔ نماز فجر کی سنتوں اور فرضوں کے درمیان 140 مرتبہ سورہ فاتحہ کو بسم اللہ کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد سجدے کی حالت میں اپنی حاجت 7 بار پیش کریں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ اس عمل کی برکت سے آپ کی دعائیں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ پیارے دوستوں، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔